तो सामने पता नहीं क्या हो गया, वेस्पा है, वेस्पे को खड़ा किया है उन्होंने। 5 लाख का काम जो है ना पाकिस्तानी पैसों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीजिए राइड शुरू हो गई। तो आज मौसम तो बड़ा प्यारा है। पहले सुबह बारिश हो रही थी, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि सड़कें जो है वो पूरी गीली हैं। और अभी जो है धूप निकल आई है। अगले 4-5 दिन जो है पूरा हफ्ता यानी कि बारिश का बताया हुआ है कि बारिश होनी है। पर मेरे लिए मसला ये हो जाएगा वेस्पे पे जाना, क्योंकि जाने में मसला होता है, आने में तो कोई मसला नहीं, क्योंकि जाती दफ़ा अगर कपड़े गीले हो गए, कपड़े गीलों में काम करना बहुत मुश्किल होगा। तो हमारा काम भी इस तरह का है। तो आती दफ़ा बारिश हो तो कोई मसला नहीं होता। बड़ा प्यारा मौसम हो गया यार। इस टाइम में टेम्परेचर है तकरीबन 12-13 टेम्परेचर है। और जो है धूप निकली हुई है सही दबा के। मुझे यहाँ से लेना है लेफ़्ट, इशारा ना बंद हो जाए। पानी भी खड़ा है, ध्यान से। वो ध्यान से इसलिए क्योंकि ये वेस्पा जो है ना ये स्लिप बड़ी जल्दी हो जाता है। कल मैं गया हुआ था ऐसे ही घूमते घूमते ना, तो BMW के शोरूम में ना, क्योंकि साथ में था जिस तरह के इधर मैं उसमें दुकान में जाना है, सामने BMW का शोरूम है। मैं चलो घूमते घूमते देख ही ले, मोटरसाइकिलों का तो शौक़ है। तो क्या हिसाब किताब है यार। 1250 जो है उसकी कीमत लगी हुई थी 23,000 कुछ ही यूरो, ठीक है, तकरीबन 24,000, ठीक है। तो 24,000 यूरो की वो मोटरसाइकिल लगी हुई थी, ज़बरदस्त। पूरी क्या कहते हैं ब्ला थी, कि छोटी मोटी चीज़ नहीं थी, पूरी ब्ला थी वो। तो लेकिन 24,000 मैंने उससे पूछा, मैं वैसे ही वो क्योंकि देखने जाओ फिर वो इस तरह तो मैं आपको तो बताता हूँ। फिर एक TF750 जो है उसका मैंने पूछा उसे, मैं तुम्हें दोनों की लिस्ट बना के देता हूँ, मैं बना दे। कैश लोगे यानी कि सेम टाइम पे पे करोगे या क्रेडिट पे लोगे, हाँ, कि महीने के महीने तुम उसकी किस्तों पे जो होती है। मैं तो जो अगर कैश जो प्राइस लगी हुई है वो आपकी है, ठीक है। तो किस्तों पे जो है उसका मैं आपको बना के देता हूँ, मैं ठीक है। खैर उसने पूरा वो लिस्ट कंप्यूटर पे खोली, लिस्ट खोल के ना 750 का मुझे बताया जी। अगर महीने के आप दोगे 188 यूरो, ठीक है, 188 यूरोज़ आपके महीने के आपके अकाउंट से जाए करेंगे। तो आपको जो है ना वो कितने 8 साल का 96 मंथ्स का जो है ना वो पैकेज था, ठीक है। 96 मंथ यानी कि 8 साल का। मैं भाई अच्छा ठीक है। तो आपने वो उसने पूरा बना के दिया। फिर उसके बाद उसने बना के दिया उसका 1250 का, ठीक है। 1250 जो है ना वो चली हुई थी, जो नहीं थी उसका इतना था 23,000 कुछ था। और जो एक वहाँ पे खड़ी थी 20,000 किलोमीटर चली हुई थी, उसका उसने बताया जी कि इसका जो है वो आप देंगे, पे करेंगे कितना 19,000 यूरो, 10 यूरो सिर्फ कम थे 19,000 में। 18,990 यूरो की लगी हुई थी, ठीक है। तो सामने पता नहीं क्या हो गया, वेस्पा है, वेस्पे को खड़ा किया है उन्होंने। तो चेक कर रहे हैं, पता नहीं क्या हुआ। हो सकता है कि चोरी का वेस्पा हो शायद, क्योंकि यहाँ पे जो ये रोले हैं ना ये बहुत ज़्यादा चोरी होते हैं। और चोरी के जो है ना वो काफ़ी नहीं एक्सीडेंट हुआ। वो सामने जो है ना ऊबर की गाड़ी भी खड़ी है। वो देखो आंटी कुत्ते को लेके घुमाने के लिए निकली हुई है। पिंकी टोपी है, पिंकी शूज़ है। रमज़ान में यार वीडियो बनाने का दिल नहीं करता, रोज़ा रखा होता है, रोज़े में जो है ना वीडियो बनाना फिर उसको एडिट करना के टाइम ही नहीं इतना होता, बंदे का दिल ही नहीं करता कुछ करने को। इसीलिए मेरी वीडियोस जो है ना वो रमज़ान में, उससे पहले ठीक ठाक आई हैं, ठीक है, उसके बाद जो है ना फिर आहिस्ता हो गई हैं। अभी फूल देखा, फूल निकलना शुरू हो गए हैं।
اب جو ہے نا اس ٹائم میں ٹورسٹ بہت ہی زیادہ آنے شروع ہو گئے ہیں. تقریباً یہاں مارچ جو ہے نا وہ مارچ سے ٹورسٹ شروع ہو جاتے ہیں اور پھر نومبر تک جو ہے نا اکتوبر نومبر تک ٹورسٹ کی بھرمار رہتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے نا جا کے ٹورسٹ بہت زیادہ پھر چول ٹورسٹ جو ہے نا وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی کہ چول ٹورسٹ اس طرح کہ جو ہر چیز کی پرائزیں دیکھیں گے, ہر چیز ایک ایک چیز دیکھیں گے کہ کس طرح یہ اپنے کوئی دیسی بھائی ہیں تو وہ ٹھیک ٹھاک جو ہے نا وہ دے جاتے ہیں. تو کئی ہوتے ہیں جن کا ہوتا ہے کہ یار یہ تمہیں دیں گے ہاں, پر دینے کے لیے کچھ بھی نہیں. میرا آدھا گھنٹہ رہ گیا کام شروع کرنے میں اور رش دیکھو. وہ آگے ڈیلیوری والا جو ہے نا وہ ٹرک کھڑا کر کے تو کھڑا ہو گیا ہوا ہے, اس کی وجہ سے جو ہے نا ٹریفک ساری جام ہوئی ہے. وہ بڑا ٹرک ہے, اسے نکالنی ہے, اسے جگہ نہیں مل رہی. ہوپٹ بان ہاف ٹرین جاتی ہوئی. چلو یار اب آگے رہ گئے دو اشاروں میں دیکھتا ہوں کیا بنتا ہے. کام ختم. آج تو قسمت اچھی سی جو 9:30 بجے کام ختم ہو گیا. آج کام بھی نہیں تھا اتنا, بڑا تھکا کام تھا. ایک ٹیبل آ رہا ہے, ایک جا رہا ہے, ایک آ رہا ہے, ایک جا رہا ہے. پھر بھی پاکستانی پیسوں میں اگر بولوں تو تقریباً کتنا 3-4 کچھ 5 لاکھ کا کام جو ہے نا پاکستانی پیسوں میں 5 لاکھ کا آپ کہہ سکتے ہو کہ کام کیا ہے. 5 لاکھ پاکستانی کام کیا ہو تو یعنی کہ جتنا میں نے ابھی کام کیا ہے نا, اگر یہی کوئی انڈین پاکستانی ریسٹورنٹ ہو نا, اس پہ اتنی سیل ہو جائے نا ایک دن کی, ٹھیک ہے, وہ چھلانگے لگاتے ہیں کہ اتنے کا کام ہو گیا. ٹھیک ہے, یہاں پہ ایک ویٹر جو ہے نا کم سے کم آج یعنی کہ تھکا ہوا دن تھا تو اتنا میں نے کام کیا ہے. ٹھیک ہے, خیر اللہ کا شکر ہے کہ صحیح ہے. اب چھٹی ہو گئی, گھر کی طرف چلے. آج روڈوں پہ رش تو ہے لیکن ٹھنڈ ہے. صبح پھر بھی ٹھیک تھا, بارش ہوئی. پھر ابھی جو ہے نا رات کو بتایا ہوا ہے تقریباً ٹیمپریچر جو ہے نا وہ 3-4 پہ چلے جانا ہے. لیکن مجھے چھٹی ہو گئی ہے, میں اب جاؤں گھر جا کے تو آرام سے جو ہے نا کھانا کھاؤں گا. کھانا کھا کے تو تھوڑی دیر ٹی وی دیکھوں گا, ٹی وی دیکھ کے تو پھر سونے کی تیاری. آج میرے پاس کسٹمر آیا ہوا تھا, میرے ٹیبل پہ بیٹھا ہوا تھا, تو میں نے اسے دیکھا اس نے اپنی موٹر بائک نہ کھڑی کی. تو موٹر بائک جو ہے نا وہ تھی امریکن جو ہے نا وہ. تو میں اسے نا آ کے ٹیبل پہ بیٹھا, میں اسے ہاں میں تیری موٹر سائیکل, ہاں میں بات چیت شروع ہو گئی. اس طرح کرتے کرتے نا مجھ سے پوچھا میں کتنے کی. کہتا یار میں نے تو یہ لی تھی 14,000 کی سیکنڈ ہینڈ لی تھی, لیکن 14,000 جو ہے نا وہ اس لیے کم تھا کہ 3,000 جو ہے نا چلی ہوئی تھی یہ, تو وہ کسی نے چلائی ہوئی تھی, تو اس نے نا میرا کو جانے والا تھا تو اس نے مجھے جو ہے نا سیل کر دی. میں اسے بولا میں ٹھیک ہے. تو میں چلنے میں کیسی ہے, اچھی ہے, کافی اچھی ہے. میں پیسے بھی تو اس کے اچھے ہیں نا. آگے سے ہنسنا شروع ہو. کہتا ہاں, کہتا میرے پاس تھے پیسے تب تو میں نے لے لیا, اگر مجھے اب بولا جاتا لینے کے لیے تو اب میں کبھی بھی نہ لے سکتا. کیمرہ بند ہوگا تو شاید میرا کیمرہ بند ہو گیا ہوا تھا, پتہ نہیں اب ریکارڈ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی, ریکارڈنگ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی.